अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टीवी स्टूडियो से मैं हूं हस्साम हैदर। सबसे पहले आपको इस्लामाबाद से अपडेट करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना का इजलास आज तलब कर लिया है। इजलास में मुल्की सियासी और माशी सूरत हाल पर गौर होगा। इजलास में साल 2022-23 के लिए गंदम की मद और इमदादी कीमत मुकर्रर करने की मंजूरी देने का भी इम्कान है। काबीना को गंदम की तलब, पेट्रोलियम एक्सप्लोरेशन लाइसेंसेस की बहाली पर भी ब्रीफिंग दी जाएगी। आपको इस हवाले से आगाह करें कि इजलास में साल 2022-23 के लिए गंदम की इमदादी कीमत मुकर्रर करने की मंजूरी देने का इम्कान है। काबीना को गंदम की तलब, पेट्रोलियम एक्सप्लोरेशन लाइसेंसेस की बहाली पर भी ब्रीफिंग दी जाएगी। आपको इस हवाले से आगाह करें इस्लामाबाद से, जहां पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना का इजलास आज तलब कर लिया है। इजलास में मुल्की सियासी और माशी सूरत हाल पर गौर होगा। इजलास में साल 2022-23 के लिए गंदम की इमदादी कीमत मुकर्रर करने की मंजूरी देने का इम्कान है। काबीना को गंदम की तलब, पेट्रोलियम एक्सप्लोरेशन लाइसेंसेस की बहाली पर भी ब्रीफिंग दी जाएगी। आपको आगाह कर रहे हैं इस हवाले से कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना का इजलास आज तलब कर लिया है। इजलास में मुल्की सियासी और माशी सूरत हाल पर गौर होगा। इजलास में साल 2022-23 के लिए गंदम की इमदादी कीमत मुकर्रर करने की मंजूरी देने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। काबीना को गंदम की तलब, पेट्रोलियम एक्सप्लोरेशन लाइसेंसेस की बहाली पर भी ब्रीफिंग दी जाएगी। आपको इस हवाले से आगाह कर रहे हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना का आज इजलास तलब कर लिया है। इस्लामाबाद से आपको अपडेट कर रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ वफाकी काबीना के इजलास की सदारत करेंगे। इजलास में मुल्क की सियासी और माशी सूरत हाल पर गौर किया जाएगा। इजलास में साल 2022-23 के लिए गंदम की इमदादी कीमत मुकर्रर करने की मंजूरी देने का इम्कान है। काबीना को गंदम की तलब, पेट्रोलियम एक्सप्लोरेशन लाइसेंसेस की बहाली पर भी ब्रीफिंग दी जाएगी। आपको इस हवाले से आगाह कर रहे हैं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना का इजलास आज तलब कर लिया है। इजलास में मुल्की सियासी और माशी सूरत हाल पर गौर होगा। इजलास में साल 2022-23 के लिए गंदम की इमदादी कीमत मुकर्रर करने की मंजूरी देने का इम्कान है। काबीना को गंदम की तलब, पेट्रोलियम एक्सप्लोरेशन लाइसेंसेस की बहाली पर भी ब्रीफिंग दी जाएगी। आपको आगाह कर रहे हैं इस हवाले से कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान आज वफाकी काबीना के इजलास की सदारत करेंगे। आपको बता रहे हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना का इजलास आज तलब कर लिया है। इजलास में मुल्की सियासी और माशी सूरत हाल पर गौर होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना के इजलास को आज इस्लामाबाद में तलब किया है। इजलास में मुल्की सियासी और माशी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया जाएगा। इजलास में साल 2022-23 के लिए गंदम की इमदादी कीमत मुकर्रर करने की मंजूरी देने का इम्कान है। काबीना को गंदम की तलब, पेट्रोलियम एक्सप्लोरेशन लाइसेंसेस की बहाली पर भी ब्रीफिंग दी जाएगी। आपको इस हवाले से आगाह कर रहे हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना का आज इजलास तलब कर लिया है। इस हवाले से आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सदारत भी करेंगे। आपको इस हवाले से आगाह कर रहे हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के आज वफाकी काबीना के इस इजलास में गंदम की कीमत, इमदादी कीमत साल 2022-23 के लिए मुकर्रर किए जाने का भी इम्कान है। और आपको इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं, आपको बता रहे हैं कि इजलास में मुल्की सियासी और माशी सूरत हाल पर भी गौर होगा। इजलास में साल 2022-23 के लिए गंदम की इमदादी कीमत मुकर्रर करने की मंजूरी देने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। काबीना को गंदम की तलब, पेट्रोलियम एक्सप्लोरेशन लाइसेंसेस की बहाली पर भी ब्रीफिंग दी जाएगी। आपको इस हवाले से आगाह कर रहे हैं कि पेट्रोलियम एक्सप्लोरेशन लाइसेंसेस की बहाली पर भी जो है वो तफसीली गौर किया जाएगा कि पाकिस्तान में पेट्रोल को ढूंढा जाए और पेट्रोलियम मसनूआत की एक्सप्लोरेशन के लिए लाइसेंसेस के हवाले से तफसीली गुफ्तगू होगी। जबकि काबीना को गंदम की तलब के हवाले से भी मुकम्मल तौर पर आगाह किया जाएगा। इजलास में 2022-23 के लिए गंदम की इमदादी कीमत मुकर्रर करने की मंजूरी देने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। आपको इस हवाले से आगाह कर रहे हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना का इजलास आज तलब कर लिया है। इजलास में मुल्की सियासी और माशी सूरत हाल पर गौर होगा। इजलास में साल 2022-23 के लिए गंदम की इमदादी कीमत मुकर्रर करने की मंजूरी देने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। काबीना को गंदम की तलब, पेट्रोलियम एक्सप्लोरेशन लाइसेंसेस की बहाली पर भी ब्रीफिंग दी जाएगी। आपको अपडेट कर रहे हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना का इजलास आज तलब कर लिया है।
اجلاس میں ملکی سیاسی اور معاشی صورتحال پر غور ہوگا۔ اجلاس میں سال 2022-23 کے لیے گندم کی امدادی قیمت مقرر کرنے کی منظوری دینے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ کابینہ کو گندم کی طلب، پیٹرولیم ایکسپلوریشن لائسنس کی بحالی پر بھی بریفنگ دی جائے گی۔ آپ کو اس حوالے سے آگاہ کریں کہ کابینہ کو گندم کی طلب، پیٹرولیم ایکسپلوریشن لائسنسز کی بحالی پر بھی بریفنگ دی جائے گی۔ آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں، آپ کو بتا رہے ہیں کہ اسلام آباد میں وزیر اعظم شہباز شریف نے وفاقی کابینہ کا اجلاس آج طلب کر لیا ہے۔ اجلاس میں ملکی سیاسی اور معاشی صورتحال پر غور ہوگا۔ اجلاس میں سال 2022-23 کے لیے گندم کی امدادی قیمت مقرر کرنے کی منظوری دینے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ کابینہ کو گندم کی طلب، پیٹرولیم ایکسپلوریشن لائسنسز کی بحالی پر بھی بریفنگ دی جائے گی۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے وفاقی کابینہ کا اجلاس آج طلب کر لیا ہے۔ اجلاس میں ملکی سیاسی اور معاشی صورتحال پر غور ہوگا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، وزیر اعظم شہباز شریف نے وفاقی کابینہ کا اجلاس آج طلب کر لیا ہے۔ اجلاس میں ملکی سیاسی اور معاشی صورتحال پر غور ہوگا۔ اجلاس میں سال 2022-23 کے لیے گندم کی امدادی قیمت مقرر کرنے کی منظوری دینے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ کابینہ کو گندم کی طلب، پیٹرولیم ایکسپلوریشن لائسنس کی بحالی پر بھی بریفنگ دی جائے گی۔ آپ کو اس حوالے سے آگاہ کریں کہ کابینہ کو گندم کی طلب، پیٹرولیم ایکسپلوریشن لائسنسز کی بحالی پر بھی بریفنگ دی جائے گی۔ آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں، آپ کو بتا رہے ہیں کہ اسلام آباد میں وزیر اعظم شہباز شریف نے وفاقی کابینہ کا اجلاس آج طلب کر لیا ہے۔ اجلاس میں ملکی سیاسی اور معاشی صورتحال پر غور ہوگا۔ اجلاس میں سال 2022-23 کے لیے گندم کی امدادی قیمت مقرر کرنے کی منظوری دینے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ کابینہ کو گندم کی طلب، پیٹرولیم ایکسپلوریشن لائسنسز کی بحالی پر بھی بریفنگ دی جائے گی۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے وفاقی کابینہ کا اجلاس آج طلب کر لیا ہے۔ اجلاس میں ملکی سیاسی اور معاشی صورتحال پر غور ہوگا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، وزیر اعظم شہباز شریف نے وفاقی کابینہ کا اجلاس آج طلب کر لیا ہے۔ اجلاس میں ملکی سیاسی اور معاشی صورتحال پر غور ہوگا۔ اجلاس میں سال 2022-23 کے لیے گندم کی امدادی قیمت مقرر کرنے کی منظوری دینے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ کابینہ کو گندم کی طلب، پیٹرولیم ایکسپلوریشن لائسنس کی بحالی پر بھی بریفنگ دی جائے گی۔ آپ کو اس حوالے سے آگاہ کریں کہ کابینہ کو گندم کی طلب، پیٹرولیم ایکسپلوریشن لائسنسز کی بحالی پر بھی بریفنگ دی جائے گی۔ آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں، آپ کو بتا رہے ہیں کہ اسلام آباد میں وزیر اعظم شہباز شریف نے وفاقی کابینہ کا اجلاس آج طلب کر لیا ہے۔ اجلاس میں ملکی سیاسی اور معاشی صورتحال پر غور ہوگا۔ اجلاس میں سال 2022-23 کے لیے گندم کی امدادی قیمت مقرر کرنے کی منظوری دینے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ کابینہ کو گندم کی طلب، پیٹرولیم ایکسپلوریشن لائسنسز کی بحالی پر بھی بریفنگ دی جائے گی۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے وفاقی کابینہ کا اجلاس آج طلب کر لیا ہے۔ اجلاس میں ملکی سیاسی اور معاشی صورتحال پر غور ہوگا۔